बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। DGISPR ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सुहेल वड़ाइच साहब के मजमून से मुतल्लिक जो बातें की, जो उनकी तरदीद आई, बहुत सारे मामला होना तो यह चाहिए था कि बात खत्म हो जाती, लेकिन यूं लग रहा है कि कॉलम 5 दिन पहले का था। डीजी साहब की तरदीद के बाद जरा आज मामला फिर लाइमलाइट में आ गया है और टॉक ऑफ द टाउन बन गया है। टॉक शोज आज इसके ऊपर हुए। अब असल बात यह थी जो मैं बार बार कह रहा था, अब सुहेल वड़ाइच का रद्द अमल क्या होगा, क्योंकि कहा जा रहा है कि यह मन घड़त है सब कुछ। इवन कहा गया उन्होंने जाती तौर पे प्रोजेक्शन और पता नहीं क्या कुछ कहा गया। अब सुहेल वड़ाइच मुल्क से बाहर है, और अगर वो मुल्क से बाहर हैं तो अब उनका रद्द अमल क्या है। वो पाकिस्तान है नहीं, पाकिस्तान होते तो गालिबन फौरी तौर पे मीडिया या बाकी चीजें हो जाती, लेकिन चूंकि वो मुल्क से बाहर हैं और अगर मैं उनके अभी अकाउंट को खोलूं तो उनके अकाउंट के ऊपर जो बताया गया है कि उन्होंने एंचेंटली पैलेस जो है पेरिस के करीब उसको विजिट किया है, और 22 घंटे पहले यानी कल 1:18 पे 21 तारीख की डेट के अंदर उन्होंने आखिरी तस्वीर अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर लगाई हुई है। लेकिन उनका रद्दमल क्या आया है और रद्दमल कैसे आया है, यह बहुत इंटरेस्टिंग है। हमारे सीनियर हैं और कुलीग भी हैं जनाब हबीब अकरम साहब। वो कहते हैं ना कि बड़ी नपी तुली गुफ्तगू करते हैं। वो कम तो कह सकते हैं किसी बात को, एग्जैजरेट नहीं कर सकते, ज्यादा बात नहीं कह सकते, और फिर उनसे बेहतर तो अल्फाज का इस्तेमाल मौके मुनासबत के लिहाज से कोई और जानता भी नहीं है। अब वो खुद आप जानते हैं कि उनको टीवी से तो ऑफर कर दिया गया, तो अब वो भी डिजिटल मीडिया के ऊपर बातचीत करते हैं। तो अब उन्होंने आज सुहेल वड़ाइच साहब से बात की है और हबीब अकरम साहब ने बताया है कि सुहेल वड़ाइच साहब का रद्दमल क्या है और सुहेल वड़ाइच क्या कह रहे हैं। हबीब साहब के मुताबिक उन्होंने सुहेल वड़ाइच साहब को आज फोन कॉल की, तो उन्हें इस बात का पता नहीं था कि DGISPR ने उनके हवाले से किसी किस्म की कोई तरदीद जारी की है या कुछ और है। तो उनके मुताबिक मैंने उन्हें बताया कि DGISPR ने आपके इंटरव्यू की तरदीद कर दी है। तो इसके ऊपर हबीब अकरम साहब के मुताबिक सुहेल वड़ाइच साहब ने आगे से कहा अच्छा, जिस तरह आपको कोई फोन करे या कोई बात बताया कहते हैं अच्छा। तो उनके मुताबिक ये उनका पहला रद्दमल था। तो उनका जब ये मैं उनको कॉल कर रहा था तो मैं टीवी के सामने खड़ा हुआ था, टीवी मेरे सामने लगा हुआ था, और मैंने उनको उस वक्त जो टिकर चल रहे थे, यानी टिकर से मुराद टीवी के ऊपर जो खबर चल रही होती है नीचे लिखी हुई, तो उनका मैंने वो टिकर्स पढ़ के उनको सुनाना शुरू कर दिए कि ये भी कहा गया है, ये भी हुआ है, या आपके बारे में ये भी बोला गया है। तो उनके मुताबिक सुहेल वड़ाइच साहब ने ये सुनने के बाद दो इस चीज के ऊपर जवाब में दो बातें की जो आप उनका रद्दमल कह सकते हैं। उन्होंने कहा जी मैंने उस गुफ्तगू को इंटरव्यू कब कहा है, यानी अब ये इंपॉर्टेंट बात ये है कि जिस चीज को कहा जा रहा है कि इंटरव्यू है, तो उन्होंने उस हवाले से उसको क्या कहा था, मैं इसके हवाले से आपको लेके वापस जाना चाहता हूं। और उनके उस दिन कॉलम का आज से 5 दिन पहले उन्वान किया था, फील्ड मार्शल से पहली मुलाकात। उन्होंने इंटरव्यू का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया। अब रही बात कि मुलाकात कहां पे हुई, उन्होंने बताया कि मुलाकात 2 घंटे और सारी बातें हुई। अच्छा खैर वापस आते हैं। उन्होंने एक बात यह की कि मैंने कब इंटरव्यू कहा है, उन्होंने लफ्ज़ मुलाकात इस्तेमाल किया। नंबर 2 उनका जी दूसरा जुमला उन्होंने यह बोला कि मैं मजीद इस पर कोई बात नहीं करूंगा। अब हो गई ये सुहेल वड़ाइच साहब का मौकिफ। अब वापस चलते हैं 17 तारीख को एक शो होता है समा न्यूज के ऊपर, जिसको अबसार आलम होस्ट कर रहे हैं, और उस शो के अंदर एक शख्सियत आती है जिन्होंने ब्रसल्स के अंदर, जो बेल्जियम का ये शहर है, सरदार जहूर इकबाल, इस पूरे खाने को या इस पूरे इवेंट को होस्ट किया, जो चेयरमैन बिजनेस फोरम यूरोप है और उनकी जो कंपनी है उसका नाम भी लिया जाता है। और उसके अंदर वो साहब क्या बताते हैं, उसमें वो बताते हैं कि 2 घंटे या किस तरह से फील्ड मार्शल आए, उन्होंने बातचीत की। उसके बाद वो खाने के हवाले से बताते हैं, और वो बताते हैं कि खाने के उस टेबल के ऊपर कौन कौन मौजूद था। फील्ड मार्शल मौजूद थे, मोहसिन नकवी मौजूद थे,
سہیل وڑائچ موجود تھے اور اس کے بعد ان کی فیملی کے ممبران موجود تھے، اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ سہیل وڑائچ نے جو باتیں لکھی ہیں یہ باتیں ہوئی ہیں، اور اس کے بعد ان کا ابھی تو اور بھی بہت ساری باتیں ہوئی ہیں جو سامنے آئیں گی۔ آپ سما نیوز کے ابھی بھی یوٹیوب چینل کے اوپر جائیں، 17 تاریخ کا ان کا یہ انٹرویو وہاں پہ موجود ہے۔ اب یہ جو ویڈیو ایک ہے جو سردار ظہور اقبال ان کے وہاں پہ میزبان تھے جنہوں نے یہ سارا ایونٹ کرایا، وہ خود کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ جو باتیں سہیل وڑائچ نے لکھی ہیں یہ ہوئی ہیں، اور اب انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس وقت کہ آیا کیا اس حوالے سے آیا یہ باتیں صرف سہیل وڑائچ سے ہوئی ہیں، سب کی موجودگی کے اندر ہوئی ہیں۔ اچھا چلیں، یہ تو ہو گیا اس دن کا۔ اس کے بعد آج کیا ہوتا ہے کہ جو سردار ظہور اقبال ہیں ان کی ایک ویڈیو آتی ہے، میں ویڈیو آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ ان کی ویڈیو ہے اور یہ 4 منٹ سے زائد کی ویڈیو ہے۔ اچھا جی، اس ویڈیو میں وہ کیا کہتے ہیں؟ اس ویڈیو کے اندر انہوں نے سہیل وڑائچ صاحب کے کالم کے حوالے سے کہا جی سہیل وڑائچ کے کالم کو بنیاد بنا کر بہت ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے کہ ان کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے 2 گھنٹے کی ملاقات ہوئی ہے، یعنی سہیل وڑائچ کی۔ تو ان کا جو سراسر غلط بیانی ہے، تو ان کے مطابق ایسی کوئی ملاقات نہیں ہوئی، نہ ہی کسی صحافی سے 2 گھنٹے تو دور 5 منٹ کی بات بھی ہوئی ہو، یعنی ان کا ایسی کوئی بات بھی نہیں ہوئی۔ فیلڈ مارشل صاحب کی جو تقریر تھی اسی کو بنیاد بنا کر کالم لکھے گئے جو قطعی غیر انسانی عمل ہے، اور انہوں نے کہا کہ حقیقت یہ ہے کہ کھانے کی میز پر کم از کم 20 لوگ موجود تھے، وہاں نہ کسی قسم کا کوئی انٹرویو ہوا، نہ ہی ایسا مکالمہ جسے بنیاد بنا کر یہ ثابت کیا جا سکے کہ میری گفتگو ہوئی ہے، اس بات کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یعنی صاحب جو ہیں وہ کبھی کہتے ہیں کہ ان کی گفتگو جو وہاں پہ ہوئی اس گفتگو کو بنیاد بنایا گیا، اور پھر ایک اور سوال امپورٹنٹ یہ ہے کہ کیا وہ جو انٹرویو میں ابصار عالم کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں اس بات کی وہ تردید کریں گے؟ اور اب سردار ظہور کی 17 تاریخ کی ویڈیو میں اور آج جو ان کا ویڈیو پیغام جاری ہوا ہے، ان دونوں موقف کے اندر کیا آپس میں تضاد کیوں ہے، دونوں میں موقف الگ الگ کیوں ہے، یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے۔ تو کسی نے کہا کہ وہ فارم 45 کا موقف تھا، آج فارم 47 کا ہے۔ تو میرے خیال سے اب یہ معاملہ اس کی کیا وجوہات ہیں کہ آیا بیک فائر کر گیا ہے، آیا اس کو اچھی پرسپشن نہیں ملی، یا یہ تاثر قائم کیا جانا ضروری ہے کہ فیلڈ مارشل کسی سے ملتے نہیں ہیں، وہ کسی سے بات نہیں کرتے اور صحافیوں کو ان تک ایکسیس نہیں ہے۔ آئی ڈونٹ نو کہ اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن اب سہیل وڑائچ جو ہیں، اب اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے انٹرویو نہیں کہا اور وہ ملاقات اور بات کو ڈینائی نہیں کر رہے، تو وہ سٹینڈ کر رہے ہیں جو میری آبزرویشن ہے، یہ جو جس کو میں پرسیو کر رہا ہوں۔ اب اس کے ساتھ ایک ڈیولپمنٹ آپ کو لاہور سے بتا دیتا ہوں جی۔ لاہور میں علیمہ خان کے جو صاحبزادے ہیں ان کو آج گھر میں تھے، اور ان کی سلمان اکرم راجہ صاحب نے تو لفظ اغوا استعمال کیا ہے، اور ان کے مطابق یہ 9 مئی کے مقدمات میں جو آج ضمانت دی گئی ہے اس کا رد عمل ہے، اور ان کی بہو بھی علیمہ خان کی وہاں پہ موجود تھی، ان کے ساتھ بھی بدتمیزی کی گئی ہے، ان کے عملے کو مارا پیٹا گیا ہے۔ اور اب سے تھوڑی دیر پہلے پاکستان تحریک انصاف نے وہ جو گرفتاری ہے اس گرفتاری کی ایک فوٹیج بھی جاری کی ہے کہ یہ افراد گھر میں داخل ہو رہے ہیں جہاں پہ ان کے بیٹے کو اغوا یا گرفتار، اغوا تحریک انصاف لفظ استعمال کر رہی ہے، آیا گرفتار کیا گیا تو کس نے گرفتار کیا ہے؟ اور رانا ثناء اللہ کے مطابق تو پولیس چیف جو ہے اس کی تردید کر رہے ہیں، میرے سامنے سے ابھی تک نہیں گزرا کہ انہوں نے تردید کہاں پہ کی اور کی ہے، تو واقعی پھر کون گرفتار کر لے گئے، پھر تو پولیس سے پوچھنا چاہیے۔ تو یہ معاملہ ذرا ایک اور سینسٹیو ہے، جو حساس بھی ہے کہ گرفتار کیا کس کیس میں کیا ہے۔ جاوید لطیف ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ جس کیس میں احسان نیازی کو گرفتار کیا تھا اسی کیس میں گرفتار کیا ہے، ایک کچھ اور بات کر رہا ہے دوسرا کچھ اور بات کر رہا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔